बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। जनाब, ये कमीशन अभी 6 जजेस का जो ख़त है उसके ऊपर बना ही नहीं है, और अभी सिर्फ तश्कील उसकी हुई है। ना उसने कोई काम शुरू किया है, ना उसने किसी को तफ्तीश के लिए बुलाया। उससे पहले ही ये ना सिर्फ इख्तलाफात का शिकार हो गया बल्कि तज़ादात का शिकार हो गया। 1 2 100 10 200 नहीं जनाब, 300 से ज़ायद वकला हैं जनाब। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को बाकायदा तौर पर दस्तखत के साथ ये ख़त लिख दिया है, यानी पहले बलूचिस्तान बार, सुप्रीम कोर्ट बार, और अब ये 300 से ज़्यादा वकला। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जी। ये तो जाते जाते किसी वक्त जलील बाजलानी साहब जिस हद तक भी जाके वो जब इसकी तफ्तीश करेंगे वो तो एक होगा ही होगा, लेकिन ये अहम खबर ये है। और बाकायदा तौर पर वकला ने उस ख़त के मंदरजात में ये लिखा है कि आइन का आर्टिकल 184/3, जी हाँ, जिसके तहत सुओ मोटो का एक्शन ले सकती है सुप्रीम कोर्ट, उन्होंने कहा उसके तहत ये एक्शन ले सुप्रीम कोर्ट, और इंटेलिजेंस ऑपरेटर्स की जानिब से, यानी खुफिया इदारों की जानिब से अदालती अमूर में मुदाखलत का नोटिस लिया जाए। हम ये मुतालबा करते हैं। और हुकूमत के ज़ेर क़यादत, यानी हुकूमत, यानी जिलानी साहब, यानी हुकूमत के ज़ेर क़यादत कोई भी कमीशन इन इल्ज़ामात की तहकीकात को ज़रूरी आज़ादी और इख्तियारात से महरूम कर देगा। यानी अब ये देख लें, एक तरफ बार और दूसरी तरफ ये 300 वकला, बिल्कुल मुख्तलिफ सोच है। और मुझे ऐसा लगता है कि ये जो मुतालबा है ना, ये वो जो वकला तहरीक जिस पे एतजाज़ एहसन साहब, जिस पे हामिद खान साहब, जिस पे बैरिस्टर ज़फ़र साहब, वो जो तहरीक है, क्योंकि इसके बाद कोई मौका है भी नहीं ना उस तहरीक के हवाले से, अदलिया को आज़ाद कराने के हवाले से इसके बाद कोई मौका नहीं होगा ये वकला फर्टर्निटी की तरफ से। 300, जी हाँ, ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ, मेरा ख्याल है काजी फायज़ ईसा साहब की तरफ ये देख रहे हैं, तो ये उसकी तरफ ये पहला ईंधन साबित हो सकता है। और इसको बहुत अहम तरीन पेशरफ्त करार दिया जा रहा है कि ये जो 300 वकला ने ख़त लिखा है, बार्स के साथ ये सपोर्टिव हुए हैं। तो जनाब, अब 2 महीने तक तो ये इंक्वायरी होगी, लेकिन उस इंक्वायरी से पहले ही लीगल बरादरी की तरफ से ये सवालात, यानी इसका मतलब रिपोर्ट कोई भी आए उस पर शक व शुबात और उस पर एतराज़ात अपनी जगह पर मौजूद होंगे, चाहे जिस तरीके से मर्ज़ी इस कमीशन को रन कर लिया जाए। तो ये तासुर बहुत स्पीड के साथ, बहुत ताकतवर तरीके के साथ उभर रहा है इस वकला फ्रेटर्निटी की तरफ से। रही बात सियासी जमातों की तरफ से, वो तो आपको पता, पाकिस्तान तहरीक साहब कल बरोज़ पीर इस दरख्वास्त को लेकर सुप्रीम कोर्ट जा भी रही है। लेकिन बहरहाल ये एक अहम तरीन पेशरफ्त है जो आज छुट्टी के रोज़ हुई है जी। अच्छा, दीगर ख़बरें कुछ बहुत अहम हैं, मगर कुछ ज़रा थोड़ी सियासी अखलाकियात की नज़र में भी हैं। मैंने कहा मैं वो भी आपके सामने कर लूँ। आसफ़ा भुट्टो वाला मामला जो है ना, जो उनको नवाब शाह से बिला मुकाबला मुंतखब कर लिया गया है, वो अब ज़ोर पकड़ता जा रहा है, वो काबू में नहीं आ रहा। चाहे इसके कि शर्जील इनाम मेमन साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, गनी साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, नहीं, वो मामला आउट ऑफ कंट्रोल हो रहा है। क्योंकि आसफ़ा भुट्टो साहबा से मुतल्लिक़ ये है, एक तो उनकी शक्ल उनकी वालदा से मिलती है, यानी वो अपनी वालदा की लेगेसी को कंटेन करती हैं, ठीक है। उनके चाल ढाल, अब ख़ुद भी वो कॉपी करती है अपनी वालदा को डेफिनेटली, और मुकम्मल उनसे ही मुतशाबा करार दी जाती हैं। तो पहली बार वो असम्बली में आ रही थी, अगर पहली बार असम्बली में आ रही थी तो आज़ाद राय जो ये है उनके मतलब कि थोड़ा डेमोक्रेटिक वे में आती हैं, इलेक्शन लड़ कर आती हैं, इलेक्शन जीत कर आती हैं। 11 मुखालिफ आपके मद्दे मुकाबिल खड़े हुए। जब वो खड़े हुए थे उस वक्त भी उनको पता था कि हम जिसके मुकाबले में खड़े हैं वो आसिफ अली ज़रदारी की बेटी, बेनज़ीर भुट्टो की बेटी, बिलावल की बहन है, ठीक है। तो अचानक से ये 11 अफराद कहाँ गायब हुए? कुछ ने कागजात नामजदगी वापस ले लिए, और मेरी रोज़ प्रोग्राम के अंदर बात भी हो रही है वगैरह, बहुत शदीद किस्म के दबाव दिया गया, पता नहीं क्या क्या चीज़ें बताई गई, जिसके तहत उन्होंने कागजात नामजदगी वापस ले लिए। पर्टिकुलर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा, जो आसफ़ा भुट्टो के मद्दे मुकाबिल खड़े, उन्होंने कहा मुझे अगवा किया गया, और अगवा करने के बाद जब बिला मुकाबला आर.ओ. की तरफ से डिक्लेयर कर दिया गया, उसके बाद मुझे सिंध के एक फ़लाने चौक पे जाकर छोड़ा गया और कहा गया हाँ, अब इलेक्शन कमीशन के जो आर.ओ. हैं, जी हाँ, वो उनकी तरफ से ऐलान हो चुका है, आसफ़ा भुट्टो बिला मुकाबला मुंतखब हो गई हैं। तो इन संगीन इल्ज़ामात की साए के अंदर आसफ़ा भुट्टो साहबा पाकिस्तान की कौमी असम्बली में दाखिल हो रही हैं। और मैंने कहा कि सबको पता है, जो खड़े थे इलेक्शन में उनको भी पता था कि हम आसफ़ा भुट्टो के ख़िलाफ़ खड़े हैं, जो दस्तबरदार हुए उनको भी बड़े अच्छे से पता था। तो इससे पता चलता है, तासुर ये था कि असर व रसूख का इस्तेमाल हुआ है, और उसके साथ ही उन तमाम अफराद को बिठाया गया है। तो बहरहाल पहला इलेक्शन है, सारी ज़िंदगी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को भी पहला इलेक्शन बड़ा
طریقے سے ساری زندگی یاد رہا ہوگا. اور یہ آصفہ بھٹو صاحبہ کو بھی اپنا پہلا الیکشن ہسٹری میں لکھا گیا ہے کہ کس طرح 11 مخالف بیٹھے یا بٹھائے گئے. اغوا کی بات کچھ اور نہیں دوسری نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کہہ رہے ہیں کہ ہم نے نہ صرف FIR اغوا کی کٹوانی ہے بلکہ عدالت سے بھی رجوع کرنے کا اعلان کیا ہے. مطلب پہلا الیکشن تاریخی ہے. اچھا ادھر پنجاب کابینہ میں توسیع کا فیصلہ کیا گیا تھا. ہم نے کل ہی آپ کو خبر دی تھی کہ ہے، لیکن اعلان کیا جا رہا ہے کہ 2 اپریل میں یعنی پرسوں تک ویٹ کیا جائے گا کہ جب یہ سینٹ کے انتخابات کا عمل مکمل ہو جائے گا اس کے بعد اس میں توسیع کی جائے گی، جس میں رانا ثناء اللہ صاحب کو مشیر داخلہ کے طور پر وہ کہا جائے گا. کہا جا رہا ہے کہ اس سے پہلے رانا ثناء اللہ صاحب نے باہر انکار کیا، مگر یہ پوزیشن انکار والی ہے نہیں. تو رانا ثناء اللہ صاحب کو اس کو مشیر داخلہ رکھا جائے گا تاکہ پنجاب میں رانا ثناء اللہ اور مرکز میں محسن نقوی صاحب ہوں، تو اچھا ایک کمبینیشن، ایک ورکنگ ریلیشن تشکیل دیا جا سکے. تو مشیران اور وزراء نے حلف بھی اٹھانا تھا 2 اپریل کے بعد. تو اب خبر یہ ہے کہ جناب اس پہ مریم نواز صاحبہ کی حکومت کے لوگوں کے اندر ہی نا MPS میں پھڈے پڑے ہوئے ہیں کہ اب باہر سے لا کے اب مشیر بھی رکھ رہی ہیں اور یہ سب کر رہے ہیں. وزارت ایکسائز ٹیکسیشن ہے، دیگر کچھ بہت سی ایسی وزارتیں ہیں جس میں ابھی تک وزراء کا تعین نہیں ہوا. تو پھڈے پڑے ہیں اور اختلافات کی وجہ سے اب یہ جو کابینہ میں جو توسیع والا فیصلہ ہے نا اس کو روک دیا گیا ہے، ابھی نہیں. اور یہ فیصلہ ہوا پہلے یہ سارے معاملات پھڈے وڈے سلجھا لیے جائے تو اس کے بعد اس میں توسیع کی جائے گی. تو بہرحال جہاں فوٹو شوٹس اور جہاں میڈیا کمپینز پر بہت زیادہ زور ہے نا، وہ جو 30 پروجیکٹ سے متعلق کہا جا رہا ہے کہ وہ پورے ہو گئے، انہوں نے رکھ دیے ہیں، ابھی خیر ان کے عمل درآمد دیکھے جائے گئے. وہاں ان چیزوں کے اوپر بھی بیان دینا بہت زیادہ ضروری ہے. اچھا ادھر نا آپ کو پتہ کہ دیگر صوبوں میں نا پاکستان تحریک انصاف پر ایک سٹن دباؤ تھا کہ فارورڈ بلاک ہے، بندے توڑ دیں گے، یہ سب ہے. آپ کو شیر افضل مروت صاحب کی باتیں ہیں اور یہ تمام چیزیں بڑی یاد ہیں. تو وہاں پاکستان تحریک انصاف کو کہ بھائی آپ اپنا چنک لے لیں سینیٹرز کا، باقی ووٹنگ میں نہیں پڑنا. ٹھیک ہے جی. اب KPK میں ان کو پتہ کہ پاکستان تحریک انصاف بہت سٹرونگ پوزیشن پر، ان کو توڑنا بھی مشکل ہے اور ورتھ کسی اور کی ہے نہیں. تو گورنر KPK نے سینیٹر بلا مقابلہ منتخب کرنے کا مطالبہ کیا گیا. KPK سے بھی گورنر جو سینیٹر ہیں وہ بلا مقابلہ منتخب کیے جائیں. اچھا پہلے KPK میں یہ لوگ کرتے ہیں فارورڈ بلاک بن گیا ہے اور علی امین گنڈا پور کے خلاف. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ بلا مقابلہ منتخب کرایا جائے. فیصل کریم کنڈی تک نے بھی یہ بات کہی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ فارورڈ بلاک بن رہا ہے اور بڑا زبردست سرپرائز آنے والا ہے. ہم لوگ نہیں بنا رہے لیکن ایک بن رہا ہے بڑا زبردست. تو اس کا مطلب وہ سب بلف تھا. KPK میں پاکستان تحریک انصاف ایک ہے اور مضبوط طریقے سے ہے. تو یہ بلف بھی ساتھ ساتھ چل رہے ہیں. اچھا یہ خط بھی میں نے آپ کو بتا دیا. ادھر ہاں خط کا جواب مانگا تھا یا نہیں مانگا تھا، لیکن بہرحال شہباز شریف صاحب نے کرٹیس وے میں جو بائیڈن صاحب کے خط کا جواب دیا جی. اور انہوں نے کہا دونوں ممالک توانائی، موسمیاتی تبدیلی، زراعت، صحت اور تعلیم کے شعبوں میں اہم اقدامات پر مل کر کام کریں گے. توانائی کے شعبے اور گرین الائنس اقدام میں تعاون خوش آئند ہے. بہرحال یہ جواب دے دیا گیا ہے. میں زیادہ خوش اس بات پر ہوتا ہے کہ سر جو آپ کی ایران کی گیس پائپ لائن کا منصوبے پہ جو آپ نے تحفظات کا اظہار کیا اور جو ہمیں منع کیا ہے، سر پلیز اس کے اوپر ذرا غور کر لیں تو سب سے زیادہ بہتر ہوگا. اور بہرحال ابھی شاید تھوڑا وقت ہے کہ جب وہ اس حد تک سٹانس لیا جائے. دیکھیں امریکہ سے کب کوئی باقاعدہ دعوت آتی ہے، نہیں تو ستمبر میں یونائٹڈ نیشن کا اجلاس تو ہے ہی ہے. تو بہرحال جس طرح کا خط لکھا گیا تھا جو بائیڈن کی طرف سے، اسی طرح کا ایک عدد تہنیتی ایک جواب دے دیا گیا ہے. لیکن اصل معاملہ ہمارا ایران گیس پائپ لائن منصوبہ ہے. ٹھیک ہے، وہ نہ اگل سکتے ہیں نہ نگل سکتے ہیں. اگل اس لیے نہیں سکتے کہ امریکہ ہے، نگل اس لیے نہیں سکتے کہ اربوں ڈالر کا ہرجانہ بھرنا پڑنا ہے ہمیں، اربوں ڈالر کا. لیٹس سی پاکستان اس کو کس طرح ہینڈل کرتا ہے. نچکاریاں تو اپنی جگہ پہ جو جل رہی ہیں. پاکستان کا سب سے بڑا امتحان یہ ہے. یہ دیکھیں وزارت خارجہ کا، پاکستان کی مضبوط حکومت کا یہ سب سے بڑا امتحان ہوگا. اگر یہ حل کر لیا میں بھی ان کے ساتھ مل کے اپریشیٹ کروں گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.